अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह। सलाम हो आप पर, आपके प्यारों पर। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की तरफ रुख करके सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हय्याकुम अल्लाह सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद वजिल फजल। सलाम या हुसैन लब्बैक या हुसैन। सलाम अब्बास लब्बैक अब्बास अबला। सलाम सादा अबला। सलाम मुहम्मद व आल मुहम्मद वजिल फजल। माशाअल्लाह, मौला आपकी ज़ियारत को अपनी जनाब में मकबूल फरमाएँ और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। तवस्सुल की घड़ियाँ यकीनन अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। तोहफा याली अलैहिस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख करके खड़े हो जाएं, सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मौला मेरा सलाम अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं। आप मुझसे बेहतर मेरे हालातों के बारे में वाकिफ़ हैं। मैं किन मुश्किलात में हूँ, मेरी मदद करें। मौला आपको बीबी ज़ैनब का वास्ता, मौला अली अकबर का वास्ता, बीबी सकीना का वास्ता, मेरी मदद करें। मौला हुसैन, मौला अब्बास, आपको बीबी सकीना की प्यास का वास्ता है। मौला मैंने करबला आना है अशूरा पर, मेरी मदद करें। मेरी गायबाना तरीके पर मदद करें। मौला मेरी गायबाना मदद करें। और जो लोग परेशान हैं, सबकी मुश्किलात का हल निकालें। इलाही आमीन, इलाही आमीन किबला, इलाही आमीन, इलाही आमीन। शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। हम अपने दर्द दिल को मौला से नहीं कहेंगे तो और किससे कहेंगे। यकीनन मौला से कह के ही हमें सुकून मिलता है और मौला से कहना ही हमारे दिल का सुकून है। और ये सुकून जिसे मिल गया दुनिया और आखिरत में कामयाब हो गया। अस्सलामु अलैकुम। सलाम अलैकुम। आपको बहुत सलाम हो भाई, बहुत शुक्रिया। बहन करबला की तरफ रुख करके खड़ी हो जाएं और मौला की बारगाह में सलाम पेश कीजिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में आपकी आवाज़ मौजूद है, सलाम पेश कीजिए मौला को। सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, सलाम अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, सलाम अलैका या अमीरुल मोमिनीन सय्यदुल वसीना, सलाम अलैका या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदुन निसाइल आलमीना, सलाम अलैका या गरीबुल गुरबा, सलाम अलैका या मुहम्मद फुकरा, सलाम अलैका या गाजी अब्बास अलमदार या अलमदार सकीना, सलाम अलैका या बिन्त हुसैन ज़ैनब बीबी उम्मे कुलसूम, अस्सलाम अलैका या सकीना बिन्त हुसैन, अस्सलाम अलैका या इमाम ज़माना या हज्जतुल्लाह या कायम आले मोहम्मद। सलाम हो आप पर और आप हमें इस दीजिए परवरदिगार, हमें जल्दी करबला लेके आएँ सबको। और आप पर सलाम है इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, आप पर अल्लाह के दोस्त, आपके दोस्त के फर्जंद अर्जुमन सलाम हो आप पे, अल्लाह की हुज्जत और हुज्जत खुदा के बेटे आप पर सलाम हो। और आप दुआ कर दें मेरी माँ मुसरबानों को परवरदिगार सेहत तो ज़िंदगी दे। और मेरे तमाम भाई और ख़ास से गुले ज़हरा हैं, उनके डायलिसिस हो रहे हैं, मौला ने खैर आफियत से ज़िंदगी के साथ उन्हें घर लौटें। और परवरदिगार जो भी बीमार है अभी भी बीमार के सदक़े से मौला उन्हें ज़िंदगी सेहत के साथ अपने घर लौटें, सब जिंदा सलामत रहें। जवान मौला अली अकबर के सदक़े से ज़िंदगी सेहत दे परवरदिगार। बहुत शुक्रिया भाई जी, सदा सलामत रहें। मौला आपकी तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाएँ और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम से बात करना हमारी शरई और बुनियादी हक और हुकूक में से एक हक है। मौला आप सबको हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रखें
और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम आप सब पर ये रहमत बरकत ज़िक्र और तवस्सुल जारी व सारी रखें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख करके सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। जी जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका सय्यदुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या फातिमतुज़ ज़हरा, अस्सलामु अलैका या शहीद या इब्न शहीद, अस्सलामु अलैका या मज़लूम करबला, अस्सलामु अलैका या। मौला आपकी ज़ियारत और इस प्यारी तवस्सुल की घड़ियों को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए, सदा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मरबूत रहें। अस्सलामु अलैकुम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबला की तरफ रुख करके खड़े हो जाएं, सीने पे हाथ रख के मौला की बारगाह में सांसों को कुर्बान करने की नीयत से सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। और आपकी दुआ ज़ियारत कबूल फरमाए, सदा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मरबूत रहें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। जी जी, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका या इब्न या अबुल फज़ल अब्बास सामी इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या सक़ाए सकीना, अस्सलामु अलैका या ख़मर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या मौला अब्बास सामी इब्न अमीरुल मोमिनीन। मौला आपके सलाम और ज़ियारत को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मरबूत रहें और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मवद्दत, ये मोहब्बत आपकी नस्लों में जारी और सारी रहे, सदा आबाद रहें, सदा सलामत रहें और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मरबूत रहें, हमेशा आबाद रहें और मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाते रहें, हमेशा आबाद रहें। यकीनन तवस्सुल करने के लिए मोमिनीन अपनी जानिब से। अस्सलामु अलैकुम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की बारगाह में सलाम और अकीदत पेश कीजिए। आज मौला की सादर है, मैं नोहा पढ़ना है। नोहे बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मुख्तसर सा जल्दी से पढ़िए। बिस्मिल्लाह। अभी है सकीना, सदा है जिंदा से, अब भी है सकीना, सदा है से। मेरे को बचा लो, मैं दुआएं दूंगी, जो कहती थी मुसलमानों से। सदा सलामत रहे। मौला आपकी आज़दी से भरी ड्यूटी को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए और आपकी ज़बान में मौला तासीर दें और आपकी जो मुश्किलात हल फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहर करबला की तरफ रुख करके खड़ी हो जाएं, झुक के अदब का सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह।
اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا أبا عبد الحسين. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين سيد الواسطين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الفضل العباس عليه السلام. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان. الامان الامان الامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صحاب الحسین علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے مولا، اے میرے آقا حسین، مولا ہم آپ کی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں. مولا ہمارا کیجیے، ہمارے گناہوں کو مولا معاف کر. مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے دامان رحمت میں رہیں. جلد کربلا آنا نصیب ہو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، کربلا کی طرف رخ کر کے کھڑی ہو جائیں، جھک کے ادب کا سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. بسم اللہ. جزاک اللہ. سعد شکر مالک تیرا. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الوصیین. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہراء سیدۃ النساء العالمین. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا عبد الصالح ابوالفضل العباس. السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض. عقیدت کا میں اس طرح ادا کرتی ہوں، یا علی کہہ کے محمد کی ثنا کرتی ہوں. قیمت سر ہو اگر تیری زیارت آقا، باخدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں. بھائی والا علی رضا علیہ السلام کی شہادت کے موقع پہ امام زمانہ کی بارگاہ میں تمام مومنین محمد کو تعزیت و تسلیت پیش کرتی ہوں. پروردگار کی بارگاہ میں مولا امام رضا علیہ السلام کو توسل بنا کے دعا کرتی ہوں کہ پروردگار ہمارے زمانہ کے ظہور میں تعزیت فرما. پروردگار تجھے واسطہ دیتا مولا کا ہمارے گناہان کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما دے اور آئندہ گناہوں سے باز رہنے کی توفیق عطا فرما. الہی آمین. مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں، سدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں اور اہل بیت علیہ السلام آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں. سدا آباد رہیں، سدا اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں. یقیناً اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہنا ایک بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑا مقام ہے، اور اہل بیت علیہ السلام آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کی سائے تلے رہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، کھڑے ہو جائیں، کربلا کی طرف رخ کر کے جھک کے ادب کا سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. جی بسم اللہ. بہت شکریہ جناب، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. میں معصوم اسلام کی خدمت میں اور مولا حسین اور مولا عباس کی خدمت میں امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت کی تعزیت پیش کرتا ہوں اور 4 مصرے مولا رضا علیہ السلام کے حوالے سے مولا حسین کی بارگاہ میں. ظالموں نے تجھے وطن سے بے وطن کیا یا امام رضا، ظالموں نے تجھے وطن سے بے وطن کیا یا امام رضا، پھر زہر انگور سے شہید کیا یا امام رضا. ارے حسین مظلوم کو بھی کوفیوں نے وطن سے بلایا یا امام رضا. ارے حسین مظلوم کو بھی کوفیوں نے وطن سے بلایا تھا یا امام رضا. ارے پھر سجدے میں حسین کا سر قلم کیا اور پھر سجدے میں حسین کا سر قلم کیا ظالموں نے یا امام رضا. ونس اگین امام رضا کی شہادت کی تعزیت پیش کرتے ہیں. مولا آپ کی تعزیت و تسلیت کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں اور سدا دامان رحمت اہل بیت علیہ السلام رہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، کربلا کی طرف رخ کر کے کھڑی ہو جائیں، جھک کے ادب کا سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. مولا کی بارگاہ میں امام رضا کا تعزیت پیش کرتے ہیں اور غریب امام کو سلام کرتے ہیں اور مولا کو کہتے ہیں السلام علیکہ یا غریب الغربا، السلام علیکہ یا مون ضعفاء والفقراء. اے والی، تو اس کے مالک، تو واسطہ ہے اپنی بہن، تو اپنے بھائی کا، تجھے واسطہ ہے اپنی جدہ کا.
सब बहन भाइयों को मौला जल्द इज्जत अपनी बारगाह में तलब करें और मेरी जो परेशानियां मौला वो दूर कर दें, मेरी बच्ची की ज़बान की गिरा खोल दें। ए गरीबुल वतन जो आप शह अपने मुल्क से दूर है, मेरी बहन अमेरिका में है, परवरदिगार उसे चैन और सुकून दें। मेरे भाई जो बाहर रहते हैं मौला उन्हें चैन सुकून दे। जो कराची में तूफान है मौला, आप तो तूफानियों को खत्म करने वाले हैं। आपके नाम से तो बड़े बड़े समंदर और दरिया फैले हुए रुक जाते हैं, उनकी सतह से मौला कराची के समंदर के जो तूफान है वो रोक दे मौला। इलाही आमीन। मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए और आपकी मुश्किलात हल फरमाए। और ये जो तूफ़ान का डर है कराची वालों को या जहाँ कहीं भी मोमिन मुस्लिमीन इंसान बसते हैं, अल्लाह ताला उनको इस डर से अमान अता फरमाए। या आपके पास अब्दुल्ला शाह गाजी है, इंशाल्लाह अमान होगी आपके पास। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ना चाहती हूँ। जी, करबला की तरफ रुख करके खड़ी हो जाएं, सर झुका के अदब से सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अपना रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अपना अमीर अल-मोमिनीन व अपना सय्यदुल वसीन, अस्सलाम वालेकुम या अपना फातिमा ज़हरा सय्यदात निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम वल मुस्तशदीन मा का या लैतनी कुन्तु माकुम फफूदा फौजन अज़ीमा, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास सय्यदी मौला या अपना अमीर अल-मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम उख्तल शहीदुल मज़लूम, अस्सलाम वालेकुम उख्त शहीदुल मासूम, अस्सलाम वालेकुम सकीना बिनतुल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम खौला बिनतुल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम खान वाद अबू तालिब। सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें और ये आपका तवस्सुल अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में जारी सारी रहे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख करके सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपना रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपना फातिमा ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम अपना अमीरुल मोमिनीन व अपना सय्यदुल वसीन मोहम्मद दवाना। आप मुझे अपनी सिपा में शुमार करें मौला, मुझे अपने पास बुलाए, मुझे अपनी ज़ियारत करवाएं, मेरे बाबा के कारोबार में बरकत फरमाएं, मेरे नानी को अपने पास बुलाएं, हम सबको अपने पास बुलाएं। मैं इमाम रज़ा का पुरसा पेश करता हूँ। माशाअल्लाह। मेरे मामू और रानी की शादी हो जाए। इलाही आमीन। बेटा मौला आपको अपनी रहमत में रखे। बिस्मिल्लाह। हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाए, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ रोशन है, ज़रिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला की तरफ रुख करके खड़ी हो जाएं, झुक के अदब का सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या इमाम हसन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्ने रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या सय्यदुश शुहदा, अस्सलामु अलैकुम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या शुहदा। सलाम और अर्ज़ अक़ीदत को कबूल फरमाएं, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ रोशन है, करबला की तरफ रुख करके खड़ी हो जाएं, सर झुका के अदब का सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में आपकी आवाज़ पहुँच रही है। अस्सलामु अलैकुम अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम या अपना रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अपना अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीन, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन। आपको बहुत शुक्रिया कि आपने इतना अच्छा प्लेटफॉर्म दिया। अल्लाह की जानिब और आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप दुआ कर दीजिए। मेरी बहुत दिल अजीज दोस्त हैं और बहन है सैयदा कासिम और फरवा बतूल, उनकी औलाद साहिब औलाद होने के लिए दुआ कर दीजिए। मौला उन्हें औलाद अता फरमाए, उनकी मुश्किलात जो हैं हल फरमाए, हुज्जत खुदा के साए तले रहें और हर वो माँ, हर वो खातून, हर वो बहन जो औलाद से महरूम है, खुदावंद मुताल उसकी झोली को
اہل بیت سے محبت کرنے والی اولاد سے پر فرمائیں اور اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں۔ آپ کو بھی جلد کربلا آنا نصیب ہو، آپ کی جو مشکلات ہیں خداوند متعال حل فرمائے، سدا آباد رہیں۔ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملے تماس اتصال برقرار کیجیے گا، اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں مربوط رہیے گا، سلامت رہیں، آباد رہیں۔ توسل اہل بیت علیہ السلام کا ہی کامیاب ہے، کہیں پہ بھی ہوں، کسی بھی حال میں ہوں، کسی بھی گھڑی، کسی بھی لمحہ، کسی بھی لحظے سکون ملتا ہے اہل بیت علیہ السلام سے، اطمینان ہے اہل بیت علیہ السلام ہمارے۔ ہمیں اہل بیت علیہ السلام سے ہی مربوط رہنا ہے، رابطہ رکھنا ہے ہم نے اہل بیت علیہ السلام سے۔ کیوں نہ رابطہ رکھے ان سے رابطہ رکھے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں ہے۔ ٹھوکر لگی مولا یاد آئے، تکلیف پہنچی مولا یاد آئے، بیماری آئی مولا یاد آئے۔ ان کی یاد ہی ہماری زندگی ہے، اگر ان کی یاد نہ ہو تو ہم کہاں کے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز روشن ہے، ذریعہ امام حسین علیہ السلام تک آپ کی آواز جا رہی ہے۔ کھڑی ہو کر سر جھکا کے ادب کا سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید البصین، السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سیدات النساء العالمین، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس سیدی مولائی یا ابن امیر المومنین و ابن سید البصین، السلام علیکم صاحب عصر الزمان، السلام علیکم یا اختر شیخ المظلوم، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا میرا سلام قبول کرنا، میرے ماں باپ کی مغفرت کرنا، میری خطاؤں کو بخشنا، غلطیوں کو معاف کرنا۔ مولا امام کا ظہور جلدی ہو جائے، میں ان کے جانثاروں میں شامل ہوں اور ان کے نوکروں میں شامل ہوں۔ میرے مولا میرے امام کو صحت عطا ہو اور ان کو مولا کے ظہور میں آسانی ہو اور میرے گناہوں کو بخش دینا۔ مولا مجھے اپنے کربلا بلانا، کربلا کی زیارت کرواؤ میرے مولا، میری مہر لگا دیں آپ، محرم میں لگا دیں، اربعین پہ لگا دیں میرے مولا، مجھے دل کو سکون عطا کریں میرے پاک پروردگار، واسطہ محمد والے محمد کا۔ اللہ پاک میں سفر میں ہوں اس وقت، میرا سفر آسان کر دیں میرے پالنے والے، ہاں مولا مشکل کو آسان کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہ آپ کو اجر دے پروردگار، اجر دے مالک۔ سدا سلامت رہیں، اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے دامان رحمت تلے رہیں اور کبھی کسی کی محتاج نہ ہو۔ کبھی ٹھوکر لگی مولا کی یاد آ گئی، اپنے لیے کوئی دکھ دیکھا مولا کی یاد آ گئی، کسی کی جھولی میں اولاد دیکھی مولا کی یاد آ گئی، کسی کو بے اولاد دیکھا مولا کی یاد آئی۔ کبھی سفر میں گئے یاد مولا کی ساتھ ہے، کبھی کسی بزرگ کو دیکھا مولا کی یاد آ گئی۔ ہاں نسبت ہے ہی ہماری اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ، اگر ان کی نسبت نہ ہو ہم کس کام کے ہیں، ہمارا کیا مقام، ہماری کیا اوقات ہے۔ ان سے ہی رابطہ رکھ کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، ان سے ہی واسطہ ہمارے لیے پیروزی ہے، شگفتگی حیات ان کی زندگی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا میں آپ کی آواز روشن ہے، مولا تک آپ کی آواز پہنچ رہی ہے۔ کھڑے ہو جائیں، کربلا کی طرف رخ کر لیں، سر جھکا کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے دلوں کی دھڑکنوں کو فدا کرنے کی نیت سے مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا وارث آدم روح اللہ۔ میرے مولا ہمارا سلام قبول فرمائیے۔ مولا ہم کربلا آنے کی حسد رکھتے ہیں، جتنے مومنین ہیں اس دنیا جہان میں جو ولایت علی کو مانتے ہیں، مولا سب کو سوار بنائیے الہی آمین۔ مولا جس دل میں حسرت ہے مرنے سے پہلے اپنا زوار بنائیے الہی آمین۔ مولا
جو بھی اس چینل کے تھرو دعائیں مانگ رہے ہیں میرا مولا ان کی دعائیں قبول و مقبول فرما۔ میرا مولا ہم گناہگار ہیں، عطاکار ہیں، مولا آپ ہدایت کا سرچشمہ ہیں، آپ ہدایت کی کشف ہیں، مولا ہماری ہدایت فرمائیے، مولا ہمیں پکا محبان ہدایت پکا شیان حیدر کرار بننے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اللہ جن جن مومنین نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں، فہیم اکبر، فہیم عباس، سر غلام اکبر، جن جن مومنین نے جو جو ابھی دعائیں مانگ رہے ہیں مولا سب کی دعائیں قبول فرمائے۔ میرا مولا ہمیں پکا سچا مسلمان، پکا سچا محبان اہل بیت بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا مولا جو بے اولاد ہیں انہیں شہزادے الیاصغر کا واسطہ اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ میرا مولا جو بے گناہ قید ہیں امام موسیٰ کاظم کی قید، بے گناہ قید 14 سال قید کا واسطہ میرا مولا ان کی رہائی عطا فرمائے۔ جو بچے امتحانات دے رہے ہیں مولا میرے بھی امتحان ہے، سب کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ میرا مولا کربلا کے امتحان کے صدقے جو مومنین بچے جدھر جدھر پیپر دے رہے ہیں، جن جن کے ہونے ہیں مولا آپ کی سب دعائیں قبول فرمائیں اور ہمیشہ آپ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں اور آپ کی ڈھیر ساری دعائیں مولا قبول فرمائیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے، ذریعہ مولا امام حسین علیہ السلام کی طرف کربلا کی طرف رخ کر کے کھڑی ہو جائیں، سر جھکا کے سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم، السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا ابو الفضل العباس۔ مولا امام حسین علیہ السلام دوبارہ اذن زیارت عطا کرے مولا، مولا دوبارہ اذن زیارت جلد عطا کرے مولا، مولا آپ کی زیارت کے لیے ترس رہے ہیں مولا، مولا ہماری دعاؤں کو قبول کریں مولا۔ عباس علیہ السلام زائرین کی لسٹ میں میرا نام لکھ دے مولا۔ اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، ذریعہ امام حسین علیہ السلام تک آپ کی آواز پہنچ رہی ہے، کھڑے ہو جائیں، سینے پہ ہاتھ رکھ کے کربلا کی طرف رخ کر کے مولا پر اپنی جان کو قربان کرنے کی نیت سے سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ السلام علیکم عبداللہ۔ نیت اہل بیت علیہ السلام سے رابطہ رکھنے کی ہے، اسی لیے جب کبھی کوئی تکلیف ہو، دکھ ہو، پریشانی ہو، مولا کی ہی یاد آتی ہے۔ دکھوں کا درمان انہی سے ہے، رنجوں کا مداوا انہی کے در سے ہے، زحمتوں کا اتمام انہی کے دم قدم سے ہے۔ شر شیطان و اعداء سے پناہ چاہی، مولا کا قرب تلاش کیا۔ کبھی دنیا کے رنج و غم سے پریشان ہو گئے، انہی کی طرف رخ کر لیا۔ ذریعہ قریب نہ پائی، ان کے شہر کی طرف رخ کر لیا۔ کہا مولا ہمیں اپنا بنا لے، ہمیں معلوم ہے گناہ کرتے ہیں، مولا سے جدائی کا سبب ہے یہ، مولا اپنا بنا لیجئے، اپنا قرب دے دیجئے۔ یہ قرب آپ کا ہمارے لیے کائنات کی سب سے بڑی قیمتی چیز ہے، اس سے بڑی قیمتی چیز کو ہم نے تلاش ہی نہیں کیا، تلاش کرنا بھی نہیں چاہتے۔ آپ ہیں، دنیا ہمارے اختیار میں ہے، آپ ہیں، زمین و آسمان ہمارے قدم تلے ہیں۔ مولا
आप हमारे हुए। हम चाहते हैं आप हमें अपना बना लीजिए। हम इद्दा करते हैं मौला आप हमारे हैं, हम आपसे मरबूत हैं। मौला काश आप भी हमें अपना कहते हो। मौला हमें अपना बना लीजिए। हमने तरीका जो भी देखा आपके कुर्ब का इख्तियार करना चाहा, देखा सुना, मालूम हुआ, इल्म में आया, यकीन हुआ, आपकी आज़ादारी से आप हमारे हो जाते हैं। हमने आज़ादारी अंजाम देने की जिस तरह मुमकिन था कोशिश की, मानते हैं हम में कजी है, कोताही है। जैसी आज़ादारी करनी चाहिए वैसी हम नहीं कर सकते। हमने कभी फ़ख्र नहीं किया कि हम आपके आज़ादार हैं। शुक्र अदा करते हैं कि आपने हमें अपना आज़ादार बना लिया। आपकी ज़र्रा नवाजी, आप पर गिरिया करने के लिए अंबिया कम न थे, औसिया कम न थे, औलिया कम न थे, फरिश्ते कम न थे। खुदा की खुदाई कम न थी आप पर गिरिया करने के लिए। ज़मीन व आसमान आप पर गिरिया करते। मौला आपने हमें अपना आज़ादार बनाया। आपकी ज़र्रा नवाजी, आपकी इनायत, आपका शुक्रिया। हम फ़ख्र नहीं करते कि हम आपके आज़ादार हैं। हम फ़ख्र नहीं करते हम आपके जंजीर जन हैं। हम फ़ख्र नहीं करते कि हम कमाजनी करते हैं। हम फ़ख्र नहीं करते हमने कितना खून आपकी राह में बहाया। हम शुक्र अदा करते हैं कि आपने हमें कबूल कर लिया। आपने हमारी लाज रख ली, हमें जलील नहीं होने दिया। मौला अगर आपकी राह में हम तकलीफ़ ना पहुंचाते अपने बदन को, तो न जाने दुनियावी मुसीबतें हमें कहाँ का बना कर रख देती। मौला आपने हमें अपना बना लिया। शुक्रिया आपका। आपकी ज़र्रा नवाजी, काला लिबास पहनने के सबब से दुश्मन अहले बैत ने हमें तान और तशनी का मौरिद करार दिया। हम पर हंसे, हम शुक्र करते हैं मौला हमारे गुनाहों के सबब से कोई हम पर नहीं हंसा। हमारी आपसे मवद्दत के सबब से दुनिया हंसी हम पर। हम शुक्र करते हैं हमने आपकी तालीम करदा ज़िंदगी पर अमल किया, हराम से बचे, दुनिया ने मज़हे का बनाया। हम आपका शुक्र अदा करते हैं मौला, लेकिन चाहते हैं किसी उदुव्वे अहले बैत के सामने हम रुसवा ना हो जाएं। मौला हम आपके हुजूर जलील हैं, मानते हैं हमने ऐसा कुछ किया कि आपके हुजूर जलील हैं, लेकिन मौला किसी दुश्मन अहले बैत के सामने हमें जलील ना होने दीजिएगा। ये हमारे लिए बड़ा सख्त अमर है। मौला आखिरत में हमें जलील ना होने दीजिएगा। ये बड़ा मुश्किल काम है। हम चाहते हैं आपकी नौकरी नसीब हो, आपकी गुलामी नसीब हो, हमें भी दुनिया और आखिरत में इज्जत नसीब हो, ऐसी इज्जत जिसे आप इज्जत कहते हो। मौला हमें बुराई से बचाए रखें। आपसे तवस्सुल करते हैं अगर हम साहिब इख्तियार होते या कोई ऐसा दर पा लेते जो आपके दर जैसा होता तो यकीनन वहाँ रुख कर लेते, लेकिन मौला ना आप जैसा कोई दर है, ना आप जैसा कोई घर है जिसे अल्लाह ने मौरिद सलाम करार दिया। वो घर जहाँ पर फरिश्ते सलाम लेकर आते हैं, वो घर जहाँ पर मलाइका सलाम लेकर नाजिल होते हैं, वो घर जहाँ पर अंबिया झुक झुक के सलाम करते हैं, यकीनन वो आपका ही घर है। इसीलिए किसी और घर को, घर वालों को कुरान ने पुकारा या ना पुकारा, मगर अहलुल बैत को पुकारा। ये वो अहलुल बैत हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने घर वाला बना दिया। ऐसे घर वाले कि जिनके दरवाजे अपने घर की तरफ खुलवा दिए। वो दरवाजे जो मस्जिद की तरफ खुले थे, जो गैर अहले बैत थे, सबके दरवाजे बंद हो गए। फ़कत रसूल और अमीर मोमिनान का दरवाज़ा मस्जिद की तरफ खुला रहा। मौला हमें अपने दर का गदागर रखिएगा, किसी कमीने का मोहताज ना होने दीजिएगा। चाहत यही है आपसे मरबूत रहे, आपसे तवस्सुल रहे और आपसे ही मोहब्बत रहे। आपकी सीरत पे ही अमल करें, आपकी सुन्नत पे ही अमल करें। कबीर मोहम्मद अली सुराहियो अस्सलामु अलैक
सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद, आपने रसूल और आले रसूल पर सलाम किया, खुदावंद मुताला आप पर सलामती नादिल फरमाए। सैयद अली हसन इलाही आमीन, मुमताज़ अली दुआ में याद, सलामत रहे। नूर फातिमा नूर, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी ज़ियारत अल हुसैन फ़िद दुनिया व शफ़ाअत अल हुसैन फ़िल आखिरा। आप मोहब्बत से लिखते हैं, मौला आपकी इस तहरीर को कबूल फरमाएँ। कोशिश किया कीजिए अगर आपको समझ आए कि आपकी तहरीर में कोई इश्तबाह है किसी ऐसे से जिससे आप समझते हैं वो इस्लाह कर सकता है, इस्लाह ज़रूर कराया कीजिए। सैयद अली हसन दुआओं में याद रखें, सदा सलामत रखें रहें। कबीर मोहम्मद अली सुराहियो, कबीर नौकर शब्बीर जो, मौला आपको हमेशा अपना नौकर रखें। शब्बीर हुसैन सलाम या हुसैन, मौला पर सलाम किया, मौला आप पर रहमत नादिल फरमाए। नूर फातिमा नूर, इल्तमास से दुआ, सदा सलामत रहें। कबीर मोहम्मद अली सुराहियो, या पाक मेरे मौला हुसैन लजपाल, मुझे अपने दर पर बुला लो जल्दी, मौला आपकी दुआ कबूल फरमाएं। सैयद अली हसन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का जल्द ज़हूर, अल्लाहुम्मा आमीन बिहक़्क़ि अहले बैत अलैहिस्सलाम। फातिमा बतूल, मौला हमारी परेशानियों को दूर कर दे। साबिर हुसैन सलाम या अब्बास। सैयद हुसैन कंबर, प्लीज़ अदा दुआ में याद, मौला आपको सलामत रखे, सदा आबाद रहें। सैयद अली हसन, मौला हमारी तमाम हाजात कबूल हों और तमाम परेशानियां दूर कर दें, आमीन। सैयद सुबहान सलाम मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, सलाम मेरे मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम। गिरिए की मोजीद, फूल की मोजीद, इल्तजा की मोजीद, हाथ बंधे की सूरत में भेजी, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं। सनावर खान अस्सलामु अलैका या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपके सलाम को कबूल फरमाएं। सैयद हुसैन कंबर, और मेरे बेटे के लिए दुआ के कोई मौला अच्छा घर दे, मौला आपके बेटे की जो मुश्किल है हल फरमाए। सनावर खान अस्सलामु अलैका या मौला अब्बास, सलामत रहे, मौला आपकी ज़ियारत कबूल फरमाए। फातिमा बतूल, गिरिए की मोचीज़, दस्त बस्ता दुआ की इल्तिजा, सलामत रहे। सैयद सुबहान पली दुआ की इल्तमास है, सैयदा जी और मेरी फैमिली के लिए प्लीज़ मौला सलामत रखे। शब्बीर हुसैन इल्तिमास से दुआ, जाहिद अली जतोई सलाम मौला। सैयद सुबहान इलाही आमीन। जाहिद अली जतोई सलाम भाई, सलाम हो आप पर भी। फरहत जहान अस्सलामु अलैकुम, मौला आपको सलामत रखे, सदा आबाद रहे। अस्सलामु अलैकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ रोशन है, मौला की जरिए तक आपकी आवाज़ जा रही है। जी आप मौला को मेरा सलाम कहिए। आप खुद सलाम कहिए, खड़ी हो जाए, सर झुका के मौला को सलाम पेश कीजिए। आपकी आवाज़ मौला तक पहुंच रही है। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। मौला हमारे मौला हुसैन मौला अब्बास को हमारी तरफ से सलाम बोले सबको। और या अल्लाह 14 मासूमीन के सदक़े पंजतन पाक के सदक़े में, शुदाई करबला के सदक़े, मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में मौला हमारे भाई के जो भी रुके हुए काम है, जो मकासिद हैं वो पूरे हो जाए और हम भी बीबी ज़ैनब के रोज़े पे जाएं, चेहलुम करें इलाही। और या अल्लाह 14 मासूमीन के सदक़े पंजतन पाक के सदक़े में, शुदाई करबला के सदक़े, मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में, बीमार करबला के सदक़े में मौला आप जो इतनी कोशिशें कर रहे हैं, जो मौला आपको अपने मकासिद में कामयाब करे, दिन तरक्की चौगनी जिंदगी दे, खुशियाँ दे, सलामती रहे और आप अच्छे अच्छे काम करें, मौला आपको और तरक्की दे। मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में परवरदिगार, हमें नहीं पता मौला इनकी जो भी ख्वाहिश है, जो भी मकासिद हैं वो आपके पूरे हो जाए और हम जल्द से जल्द चेहलुम करें। मेरी ख्वाहिश है कि मैं बीबी ज़ैनब के रोज़े पे चेहलुम करूं। मुहर्रम में करबला गई हूं तो, और मौला आपको भी जिंदगी दे, खुशियां दे। मौला मुझे तो नहीं पता कि आपके क्या मसले हैं, क्या हैं। या अल्लाह 14 मासूमीन के सदक़े पंजतन पाक के सदक़े में, शुदाई करबला के सदक़े, मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में, बीमार करबला के सदक़े में मौला आपकी जो भी मुश्किलात परेशानियां हैं
جو بھی مسئلے مسائل ہیں جو آپ کام کر رہے ہیں، مولا ان کو ترقی دے، زندگی دے، خوشیاں دے، ہر ناگہانی ہر بلا اور مصیبتوں سے محفوظ رہیں، دشمنوں کے شر سے آپ کو محفوظ رکھیں۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ صدا آباد نے ڈھیر ساری دعائیں آپ کے لیے، مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ نے خلوص کے ساتھ دعائیں دی، مولا آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، سدا سلامت رہیں اور مولا آپ کی مشکلات حل فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ فرحت خان السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وجیحہ بطول، مومنہ زہرا، شہزاد احمد قریشی، سہوانی ازادار، مختار احمد قریشی، مولا آپ کی جو مشکلات حل فرمائے۔ فرحت خان السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ زاہد علی جتوئی، بھائی فریدہ کی صحت کے لیے دعا، مولا صحت دے۔ صابر حسین، الہی آمین۔ سید علی حسن دعاؤں میں یاد رکھنا۔ زاہد علی جتوئی، مولا مجھے صحت دے دیں۔ زاہد۔ ذاکرہ بطول، سلام مولا شمیم فاطمہ کو شفا ہو، الہی آمین۔ زاہد علی ایموجیز بنا کر وجیحہ بطول، مومنہ زہرا، فلک نور، وجیحہ بطول، پشم دعا، رانی اللہ پر رحمت کرے۔ سید سبحان، مولا جی یہ نام ہے، میں نام پڑھے دے رہا ہوں فقط جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا۔ سید سبحان، زاہد علی جتوئی، وجیحہ بطول، مومنہ زہرا، سید علی حسن، فاطمہ بطول، سید اویس، ام ایان بن آصف، ڈاکٹر فرح رضوی، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اولاد اصحاب الحسین، لبیک یا حسین۔ مہتاب بن امان، ماشاءاللہ۔ امتیاز علی گری دعا کی موجود پھولوں کے ساتھ۔ ماہین عباس، السلام علیکم حضرت امام حسین علیہ السلام۔ ساجد عباس صاحب نے بھی دعاؤں کے لیے لکھا۔ بہادر علی گجرانی، استاد نے کافی سارے نام لکھے ہیں، دعاؤں کے لیے کہا ہے۔ مولا آپ سب کی دعائیں قبول فرمائیں اور مولا پر رحمت۔ حیدر پرنس نے مولا حارث حیدر کو صحت عطا فرمائے، آمین۔ پروگرام کا آخری ٹائم ہے، تفضل حسین صاحب الہی آمین لکھا ہے۔ پروگرام کا آخری ٹائم، آئیے اپنے وقت کے امام کو یاد کریں اور ان کے ظہور کے سبب سے اپنی رحمتوں کو طلب کریں اللہ سے۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔